अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दंदलीब। नाजरीन, कमीशन ने बहुत शिकस्ता दिल के साथ आज अपनी शिकस्त का एतराफ़ किया, लेकिन आज जो दो बड़े तजादात हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। एक तो जब ये कमीशन जो है वो इसकी कार्रवाई हुई, अटॉर्नी जनरल भी वहाँ पेश हुए, तो काजी साहब ने जो है वो उनसे पूछा कि कल सुना है कोई ऑर्डर हुआ है, तो वो ऑर्डर उनको पढ़ने के लिए कहा। जैसे उन्होंने वो ऑर्डर पढ़ा तो उसके बाद सवालात शुरू हुए जो काजी फाइजीसा साहब हैं उनकी जानिब से, और उन्होंने कहा कि ये जो कमीशन है इसको नोटिस क्यों नहीं किया गया। ये कमीशन भी इस में एक फरीक था। फिर उन्होंने कहा जी कि बजरिया सेक्रेटरी कमीशन को भी नोटिस हुआ है। तो फिर उन्होंने कहा कि ये कमीशन बना किस कानून के तहत था, ये बताएं। तो उन्होंने बताया कानून। तो फिर इस पे काजी साहब ने उनसे पूछा कि आप वहां क्यों मौजूद थे, आपका उसका जो कल की समाअत है आप उसमें क्यों थे। तो उन्होंने कहा जी कि मुझे क्या आपको कोई नोटिस हुआ था। उन्होंने बताया कि नहीं, मुझे कोई नोटिस तो नहीं हुआ था, मुझे जुबानी तौर पे ये बताया गया था कि मैं वहाँ ये जाऊं। फिर उन्होंने कहा जी सुना है कोई ऑर्डर हुआ है। तो ऑर्डर जो है वो उन्होंने फिर पढ़ के सुनाया ऑर्डर, और उसके बाद इसके ऊपर उन्होंने कहा जी कि जो ये कमीशन है ये फरीक था, लेकिन इस कमीशन को फरीक, ये सुप्रीम कोर्ट का अपना एक रूल है कि जो भी फरीक हो उसको सुने बगैर फैसला नहीं हो सकता। लेकिन उसके बाद उन्होंने कहा जी कि जो कल की कार्रवाई है ना, उसमें हम थे ना हमारे कोई कोलीग थे और ना ही सेक्रेटरी शामिल थे। रूल्स के मुताबिक नोटिस जारी किया जाना चाहिए था। फिर उन्होंने कहा कि जो आर्टिकल आइन का आर्टिकल 14 है उसको पढ़ें। जो आर्टिकल 14 आइन का वो जो बुनियादी शहरी हकूक है, इंसान की इज्जत, अजमत, वकार, उससे मुतल्लिक है। तो वो जब पढ़ा गया तो उन्होंने बताया कि कौन सी इसमें प्राइवेसी है। अगर मेरे बच्चे को कोई अगवा करता है और वो मुझे फोन करके कोई रकम तलब करते हैं, तो क्या मैं उसकी कॉल रिकॉर्ड कर दूं, तो क्या ये उसकी प्राइवेसी ब्रीच होगी इससे? या जितने भी सिक्योरिटी कैमरास लगे हुए होते हैं इनमें कोई किसी के कत्ल की फुटेज आ जाए, तो क्या जो कातिल होगा वो ये क्लेम करेगा कि ये उसकी प्राइवेसी थी? प्राइवेसी जो है वो सिर्फ घर की होती है। फिर उन्होंने कहा कि ये कहाँ की रवायत है, ये तो सिर्फ एक रवायत है कि कोई भी जो कमीशन बनता है वो उसमें सुप्रीम कोर्ट की जो चीफ जस्टिस होते हैं उनकी मुशावरत शामिल होती है। और फिर ये भी जो हाई कोर्ट के उन्होंने कहा कि जो जजेस हैं वो भी उनकी भी जो किसी कमीशन के अंदर अगर जरूरत पड़ती है तो उसके लिए भी चीफ जस्टिस से रुजू किया जा सकता है। इसके ऊपर भी उन्होंने कहा कि ये भी सिर्फ एक नॉर्म है, और जो सूबाई जो सुप्रीम जो हाई कोर्ट से वो इंडिपेंडेंट हैं और उसके लिए ये जरूरी नहीं है। ताहम जो सुप्रीम कोर्ट के किसी जज के लिए अगर कमीशन में जाना है तो जो कमीशन का इंक्वायरी कमीशन जो एक्ट है वो एक कानून है, और कानून को हमने फॉलो करना है। और फिर उन्होंने हलफ जो है वो कहा कि आप हलफ पढ़ के सुनाएं जज का, और जब जज का हलफ पढ़ा गया उन्होंने कहा कि इसको बिस्मिल्लाह के साथ पढ़ें। तो इसके मुताबिक जो है वो हमने आइन और कानून के मुताबिक जो है वो फैसले करने हैं। या फिर उन्होंने कहा कि जो आइन है इसको थोड़ा बहुत हम भी जानते हैं। जो शुएब शाहीन साहब हैं और आबिद जुबैरी साहब, वो कैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं? कल उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वो टीवी के ऊपर बैठकर बात करते हैं, उनको यहाँ आना चाहिए था, और इस कमीशन की भी कोई इज्जत होती है। फिर उन्होंने ये कहा कि वो यहाँ क्यों नहीं आए। फिर उन्होंने ये भी कहा काजी साहब ने कि किसने ये ऑडियो रिकॉर्ड की, ये बात की है, लेकिन जो सच है उसको गालिब आना चाहिए, और ऑडियो की सदाकत जाने बगैर क्या किसी की जिंदगी हम तबाह कर दें। फिर उन्होंने कहा कि सरप्राइज्ड हूं, आपने कल इन नुकात को उस कोर्ट रूम में क्यों नहीं पेश किया। तो उन्होंने कहा जी कि मैंने इनको पेश किया था इन हकायक को, और चीफ साहब ने जो काजी फाइजीसा साहब हैं उन्होंने भी ये बात कही कि जो हमने पहले ही ये बात वजाहत कर दी थी कि ये ना तो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की कार्रवाई है ना 209 के तहत हो रही है, ये कमीशन है। और फिर उन्होंने कहा कि जो अटॉर्नी जनरल थे उन्होंने कहा मैंने ये बातें की थी, सामने रखी थी, लेकिन इन बातों को रिकॉर्ड का हिस्सा नहीं बनाया गया। फिर उन्होंने कहा जी कि किसी का घर है उसके अंदर नहीं झांका गया। और फिर उन्होंने कहा कि मेरे जो केस है, मेरे केस का हवाला दिया गया है। तो उन्होंने कहा जी कि जो मेरा केस है वो इससे सरासर मुख्तलिफ है। मेरे केस में एक शख्स ने सामने आकर कहा कि मैंने ये मालूम किया कि आपके बारे में हम दिखाया, इसने मालूम नहीं किया, किसी और ने ये सब किया था। और फिर उन्होंने कहा कि जो मेरी एहलिया थी उन्होंने जो प्रॉपर्टी थी उसका इनकार नहीं किया, और
پھر انہوں نے کہا کہ جو فیصلہ تھا اس کو پڑھا گیا، اور پھر انہوں نے کہا بھی وہ اسٹیج پر ہی نہیں آئی تھی تو وہ ہم کر رہے تھے۔ ایک گواہ پھر اس جو کمیشن کے حوالے سے جو قیوم صدیقی ہیں وہ بھی وہاں تھے، تو انہوں نے کہا جی یہ گواہ یہاں موجود ہے، گواہوں کو کوئی اعتراض نہیں ہے اس کمیشن کے آگے پیش ہونے کا۔ تو جو قیوم سے ایک کا انہوں نے کہا جی کہ جو خواجہ طارق رحیم ہے وہ لاہور میں، ان کی بھی ہمیں ای میل آئی ہے کہ لاہور میں ہی وہ یہ کیس جب کمیشن لاہور جائے گا تو وہ وہاں کمیشن کے سامنے پیش ہوں گے۔ تاہم جو دوسرے گواہ ہیں ان کو روسٹم کے اوپر بلایا گیا، قیوم صدیقی جو جیو کے رپورٹر ہیں، تو ان کو قاضی صاحب پوچھتے ہیں جی آپ کا نام کیا ہے؟ حالانکہ قاضی صاحب تو ان کے ساتھ انٹرویو کر چکے ہیں ایک لمبا چوڑا ان کے یوٹیوب چینل پہ، تو یہ ایک بڑی حیران کن بات تھی کہ ان کا نام بھی وہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ کا نام کیا؟ کہتے ہیں جی میرا نام قیوم صدیقی ہے۔ تو انہوں نے کہا جی کہ ہو سکتا ہے ان کو کوئی جو کمیشن ہے اس کی کارروائی کے اوپر کوئی اعتراض نہ ہو۔ پھر انہوں نے کہا جی کہ یہ ہم جو اضافی کام تھا اس کے ہمیں کوئی پیسے نہیں ملے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ جو آڈیوز ہیں یہ خود ریلیز کی گئی ہوں۔ اور پھر جو انہوں نے کہا جی کہ ہمیں کئی بار بہت مشکل جو ہے وہ ٹاسک ملتے ہیں، ہم وہ ٹاسک انجوائے نہیں کر رہے ہوتے، مگر حلف کے تحت ہم کام کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں کیا پڑی تھی کہ اضافی کام کریں۔ اور پھر انہوں نے جو ثانیہ کوئٹہ تھا جس کو جو کمیشن ان کے پاس تھا ان کو بھی انہوں نے ذکر کیا، اور یہ بھی کہا کہ شام کو جو ہے وہ ٹی وی ٹاک شوز ہوتے ہیں اور اس میں کہا جا رہا تھا کہ ہم خلاف ورزی کر رہے ہیں اور ہمیں قانون سکھایا جاتا ہے، تھوڑا بہت قانون ہم بھی جانتے ہیں، اور یہاں آ کر نہیں بتاتے کہ یہ سٹے ہو گیا ہوا ہے۔ اور یہ ایک طرف پرائیویسی کی بات کرتے ہیں اور دوسری طرف خود آڈیوز اور ویڈیوز کے اوپر ٹاک شوز کے اندر بات کر رہے ہوتے ہیں۔ اور پھر ایک اور حیران کن بات تھی کہ وہ کہتے ہیں کہ جو کل کا حکم نامہ ہے اس کا ہمیں جو ہے وہ ٹویٹر کے جو کمیشن کا نوٹیفیکیشن تھا اس کا ٹویٹر کے ذریعے جو ہے وہ پتہ چلا ہے، اور ایک طرف کہتے ہیں کہ کمیشن کی تشکیل جو ہے وہ ٹویٹر سے پتہ چلی، اور تھوڑی دیر بعد کہتے ہیں جی یہ ٹویٹر کیا ہوتا ہے، یہ بتائیں ٹویٹر ہوتا کیا ہے۔ پھر بہرحال جو انہوں نے کہا کہ جو ہم کمیشن ہے یہ اب سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے، ظاہر ہے اس وقت جو قاضی صاحب اس کیس کو سن رہے ہیں وہ ایک انتظامی حیثیت سے سن رہے ہیں، وہ سپریم کورٹ کی جج کی حیثیت سے نہیں سن رہے، تو ظاہر ہے ان کے اوپر بائنڈنگ ہے، تو انہوں نے توہین عدالت سے بچنے کے لیے اس کارروائی کو بہرحال روک دیا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ مزید کارروائی نہیں کر سکتے۔ اور پھر پوچھا گیا کہ کب تک یہ سپریم کورٹ کی جو اگلی سماعت ہے، تاہم جو نوٹسز انہوں نے گواہوں کو جاری کیے ہیں ان کو معطل نہیں کیا، اور بتایا کہ جو اگلی جو سماعت ہے وہ 31 مئی کو ہے، اور اس وقت تک وہ کہتے ہیں جو تفصیلی آرڈر آ جائے تو اس کے بعد دیکھیں گے۔ پھر جو حکم آیا ہے اس کے مطابق جو اٹارنی جنرل نے انہوں نے حکم پڑھ کے سنایا جو گزشتہ روز کا تھا، اور جوڈیشل کمیشن بھی فریق ہے اس میں، وزیر سیکرٹری، اور عدالتی فیصلے کے بعد جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ اس کی جو کارروائی ہے اس کو ملتوی کر دیا گیا۔ یہ تھی کارروائی۔ بہرحال یہ جو قاضی صاحب تھے انہوں نے بڑے زبردست سوال بھی اٹھائے آج، لیکن ظاہر ہے بہت شکستہ دل کے ساتھ یہ کمیشن بہرحال اپنے انجام کو پہنچا۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔